25 दिसंबर को पाकिस्तान की सियासत में एक नए बाब का इजाफा हुआ, एक नया ट्विस्ट पाकिस्तान की सियासत में उस वक्त आया जब साबिक मुशर्रफ दौर के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जनाब मोहम्मद अली दुरानी साहब ने लाहौर में कोट लखपत जेल में PMLN के सीनियर रहनुमा और प्रेसिडेंट जनाब शहबाज शरीफ साहब से उन्होंने मुलाकात की। इस मुलाकात के बाद उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में ग्रैंड नेशनल डायलॉग की ज़रूरत है, रिकॉन्सिलिएशन की ज़रूरत है। अगर अपोजिशन को अकाउंटेबिलिटी के नाम पे दीवार के साथ लगाया जाएगा तो सियासत का ये मामला नहीं चल पाएगा। अगर अपोजिशन सड़कों पे आएगी तो फिर मसाइल और मामला जो हैं वो बहुत बढ़ सकते हैं। शहबाज शरीफ साहब की इस मुलाकात पे हुकूमत ने, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद PTI की हुकूमत ने मोहम्मद अली दुरानी साहब से लाताल्लुकी का इजहार किया। हुकूमत का कहना है कि मोहम्मद अली दुरानी साहब जो भी कर रहे हैं अपने ईमा के ऊपर कर रहे हैं। ताहम अखबारी रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि मरियम नवाज साहिबा ने सख्त डिस्प्लेजर का भरमी का इजहार किया शहबाज शरीफ साहब से मोहम्मद अली दुरानी की मुलाकात में, और उनको खदशा है, ये शक है कि मोहम्मद अली दुरानी साहब इस्टेब्लिशमेंट की किसी गेम की, किसी स्ट्रैटेजी या हिकमत अमली का हिस्सा है। मोहम्मद अली दुरानी साहब ने 1 जनवरी को रिपोर्ट हुआ कि उन्होंने मौलाना फजल रहमान से भी एक मुलाकात की है। और उसके बाद मोहम्मद अली दुरानी साहब का कहना था कि मौलाना जो हैं उनकी कुछ प्री कंडीशंस हैं, कुछ तहफ़्फ़ुज़ात वो मांगते हैं। तहाँ मौलाना ने कहा कैटेगोरिकली तौर पे कि मैंने मोहम्मद अली दुरानी साहब को बता दिया है कि किसी किस्म का डायलॉग जो है वो नहीं हो सकता। 3 जनवरी को मोहम्मद अली दुरानी साहब ने साबिक वज़ीर दाखिला PMLN के सीनियर रहनुमा जनाब चौधरी निसार अली खान साहब से भी मुलाकात की। उसके बाद सोर्सेज ने कहा कि चौधरी निसार अली खान साहब का भी एक मुमकिन रोल जो है वो हो सकता है। अंग्रेज़ी मीडिया जो है कम अज़ कम वो समझता है कि मोहम्मद अली दुरानी साहब जो कुछ भी कर रहे हैं वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट कीमा पे कर रहे हैं, वो इस्टेब्लिशमेंट के करीब हैं। मीडिया वो क्लिप्स भी चला रहा है याद दिलाने की कि जब NRO हुआ था 2007 में, जब शौकत अजीज़ प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने NRO के बारे में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी तो मोहम्मद अली दुरानी साहब उनके साथ थे। और मोहम्मद अली दुरानी साहब ने भी उस वक्त एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ कमेंट्स किए थे, वो क्लिप में आपको सुनाता हूँ। वो नेशनल रिकन्सिलिएशन ऑर्डिनेंस 2007 था जिसको कैबिनेट ने अप्रूव किया और अब वो प्राइम मिनिस्टर के सिग्नेचर्स के साथ जो है प्रेसिडेंट साहब के पास जो है उसको भेज दिया गया है। उस वक्त के जो ब्यूरोक्रेट्स और सिविल ब्यूरोक्रेसी है जो मोहम्मद अली दुरानी साहब के साथ थी मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन में, उनका दावा यह है कि मोहम्मद अली दुरानी साहब को कोई ज़्यादा मालूमात नहीं थी NRO की। उन्हें तो दुबई से फ़ोन आया कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। मोहम्मद अली दुरानी साहब इस वक्त मेरे साथ हैं, सेक्रेटरी जनरल मुस्लिम लीग फंक्शनल हैं, साबिक वज़ीर इत्तलात हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया। मोहम्मद अली दुरानी साहब अस्सलाम वालेकुम एंड वार्म वेलकम। थैंक यू। दुरानी साहब, ये क्लिप के बारे में हमें ब्यूरोक्रेसी के लोग कहते हैं पुराने कि उस वक्त जब ये आपने इसका इंट्रोडक्शन किया था तो आपको खुद भी इसके बारे में कुछ नहीं पता था, तो आपको दुबई से ही उस वक्त फ़ोन आया था कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, ये जो NRO हुआ था इसका डायलॉग पाकिस्तान के अंदर हुआ था और एक बहुत ही कुछ अहम लोगों के दरमियान इसकी डिस्कशन रही जिसमें हुकूमत के लोग भी शामिल थे। यकीनी तौर पर मैं उसका हिस्सा नहीं था और जिस वक्त ये प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई थी मैंने सिर्फ स्टेटमेंट ऑफ द फैक्ट्स दी थी, लेकिन इससे रिलेटेड किसी किस्म की डिटेल्स जो थी वो मुझे पता थी या नहीं थी, मैं उसका पार्टी नहीं था और मैं नहीं बना था क्योंकि वो उस वक्त चुका है। मैं अपनी ओपिनियंस को मैं किसी भी हुकूमत के फैसले के मुकाबले में कभी भी बयान नहीं किया करता, वो उस वक्त का फैसला था जो हुआ। ये तो दुरानी साहब बहुत अच्छा आपने किया, बिकॉज यहाँ बहुत से लोग स्पेकुलेट करते रहे कि आप तो हमेशा ही इस किस्म की डील्स कराते रहे हैं, और अब आपने कहा कि बिल्कुल आप उसका हिस्सा नहीं थे। लेकिन आप वैसे क्या समझते हैं कि वो जो NRO की डील थी वो एथिकल थी, वो पाकिस्तान के सियासी मुस्तकबिल के लिए अच्छी थी? क्योंकि लोग ये भी कहते हैं कि उसके बाद 10 बरस पाकिस्तान की मईशत के लिए इंतहाई तारीख गुजरे। उस डील के नतीजे में बहुत गैर ज़िम्मेदार किस्म की सियासी हुकूमतें पाकिस्तान में आईं और बहुत करप्शन हुई और बहुत इकॉनमी को मिसमैनेज किया गया, हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हुए जिसका खमियाजा इस वक्त पाकिस्तान भुगत रहा है। तो आप समझते हैं कि वो NRO की डील ठीक थी? देखिए, वो NRO की डील जो है उसको आज ठीक कहना तो गैर कानूनी होगा क्योंकि उसको सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन कर दिया।
ایون جو آج NRO کا ذکر کیا جاتا ہے بار بار اور مختلف لوگوں کا ایون پرائم منسٹر کی طرف سے بھی آتا ہے NRO مانگ رہے ہیں، ہم NRO نہیں دیں گے. نہ NRO کوئی مانگ سکتا ہے، نہ کوئی NRO دے سکتا ہے، نہ آئین پاکستان کسی بھی فرد کو اس پاکستان کے اندر اجازت دیتا ہے کہ وہ NRO دے. اور کوئی بھی ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل جو انٹرونشن ہے وہ اس وقت آئینی قانونی طور پہ اور تاریخی طور پہ پاسبل نہیں ہے. اس وقت اگر یہ ہوا تو اس کے اوپر کرٹیسزم ہوا، اور بعد میں جو لوگ اس میں شامل تھے انہوں نے بھی کہا کہ یہ صحیح نہیں تھا. تو لہذا اب اس کو ایک بز ورڈ بنانا اور اس کے گرد پاکستان کی سیاست کو گھمانا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ آئین پاکستان اور عدلیہ پاکستان کے سامنے ایک تھوڑا سا غیر سنجیدہ بیہیویئر ہے، جو کہ اگر حکومت کی طرف سے آئے تب بھی غیر سنجیدہ ہے، اور اگر اپوزیشن کی طرف سے آئے تب بھی غیر سنجیدہ ہے. دعائی صاحب، آپ تو ماشاءاللہ بہت ہی آرٹیکولیٹ ہیں، بہت ہی اچھا جو ہے آپ مفصل طریقے سے چیزوں کو بیان کرتے ہیں، اور آپ نے بہت اچھا کہا کہ غیر قانونی ہے، ان ایتھیکل ہے، اور ایک بز ورڈ کے طور پر اسے تمام لوگ استعمال کر رہے ہیں، شاید وزیر اعظم بھی دوسری طرف. لیکن اگر آپ خود سمجھتے ہیں کہ NRO نہیں ہو سکتا، ان کانسٹیٹیوشنل ہے، اللیگل ہے، یہ ایک بز ورڈ ہے، تو آپ پھر جب گرینڈ نیشنل ڈائلاگ کی بات کرتے ہیں، آپ جب ریکانسیلیشن کی بات کرتے ہیں، تو آپ کیا کروانا چاہ رہے ہیں؟ آپ کیا حل نکالنا چاہ رہے ہیں؟ بہت خوبصورت. ڈاکٹر صاحب، جو اس وقت کی جو صورتحال ہے اس میں جو اس دن پریس کانفرنس میں بھی میں نے 3 باتیں بڑی وضاحت سے کی تھیں کہ ایک بات تو یہ ہے کہ ڈائلاگ ہونا چاہیے. اگر استعفے حکومت اگر اپوزیشن استعفے دینا چاہ رہی ہے تو استعفوں کے بعد بھی تو ڈائلاگ کرنا پڑے گا، کیوں نہ استعفوں سے پہلے ڈائلاگ کر لیا جائے. دوسری بات میں نے یہ کہی تھی کہ سارے بزنس کو بیک ٹو پارلیمنٹ جانا چاہیے، کیونکہ جب تک پارلیمنٹ میں آپ ایشو کو لے کے نہیں جائیں گے، آئین کی موجودگی میں جو سب سے بڑا ڈائلاگ کا پلیٹ فارم ہوتا ہے وہ پارلیمنٹ ہوتا ہے، یا پارلیمنٹ میں سے نکلنے والی کمیٹیاں اور پارلیمنٹ میں بننے والے ڈیفرنٹ اسپیشل پرپز گروپس ہوتے ہیں. اور تیسری چیز جو میں نے وہاں کہی تھی، جو کہ ابھی بھی میں کہوں گا، کہ اس سب کے باوجود اس وقت پاکستان کے تمام سوچنے والے جو اسٹیٹ کے ایلیمنٹس ہیں، خواہ وہ بول سکتے ہوں، اسٹیٹ کے اپوزیشن اور حکومت 2 ایلیمنٹس ایسے ہیں جو بول سکتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ ہے جو ٹیکنیکلی نہیں بول سکتی، عدلیہ صرف فیصلوں کے ذریعے بول سکتی ہے، وکلا بول سکتے ہیں، انٹلیکچوئلز بول سکتے ہیں. تو یہ سب لوگ جو ہیں ان کی اوپینین ہمارے سامنے آ چکی ہیں ماضی کے اندر کہ ایک گرینڈ ڈائلاگ جو ہے وہ اس وقت کی ایک ضرورت ہے، اور اس گرینڈ ڈائلاگ کو شاید نہیں کیا جا سکتا اس وقت تک جب تک کہ اس کی ایجنڈا سیٹنگ نہ ہو جائے. اور میں نے یہ پرپوزل دی تھی کہ ایجنڈا سیٹنگ کے لیے ٹریک 2 ڈائلاگ ہونے چاہیے. جس طرح سے بڑے ٹکراؤ کے بعد بھی ڈائلاگ ہی ہوتے ہیں، جنگوں کے بعد بھی جنگوں کے مسئلے جو ہیں وہ تو میز پہ بیٹھ کے حل ہوتے ہیں. تو آج جو ٹکراؤ ہے، اگر حکومت اور اپوزیشن کے درمیان دونوں لیکن دورانی صاحب ایک آخری کوشچن یہ ہے کہ کیا آپ پھر یہ کہتے ہیں، کیونکہ NRO کے ساتھ ریفرنس اس لیے بن رہا ہے بز ورڈ کا کہ NRO میں در حقیقت لوگوں کو کرپشن کے کیسز سے نکالنے کی کوشش کی گئی تھی، کہا پسے پشت پہ ڈال دیں، سیاست کا عمل آگے چلنا چاہیے. لیکن آپ اگر پھر یہ کیا چاہ رہے ہیں کہ شہباز شریف، نواز شریف، آصف علی زرداری اور مختلف جو سیاستدانوں پہ کیسز ہیں انہیں ایک بار پھر پسے پشت ڈال دیا جائے، یہ کہہ کے کہ پاکستان کی سیاست کو آگے چلنا چاہیے اور سیاست سے سب چیزوں کا حل نکل سکتا ہے؟ کیا آپ یہ اچیو کرنا چاہ رہے ہیں؟ میں نے ہر وقت یہ کہا ہے کہ جی احتساب کے بغیر کوئی ملک نہیں چل سکتا. میری یہ ڈیمانڈ ہے کہ یہ جو تمام کیسز ان کے خلاف چل رہے ہیں اس کا جلد از جلد فیصلہ کیا جائے تاکہ کوئی ملزم نہ رہے، مجرم بن سکے. جب مجرم بنتا ہے تو وہ اپنے تمام جو اس کے جو حقوق ہوتے ہیں وہ لمٹ ہو جاتے ہیں. اسی لیے میں حکومت سے بھی بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ اس اپریہینڈ کر کے لوگوں کو جیلوں میں رکھ کے فیصلوں سے پہلے ان کو لیڈر بنا رہے ہیں، آپ فیصلہ کیوں نہیں کرتے؟ ان کے خلاف جو کیسز ہیں ان کو سارٹ آؤٹ کریں، ان کو سزا دیں، اور اس سزا کے نتیجے میں ان کو ایک جو ہے یہ کہ فیصلہ کر دیں. محمد الرضائی صاحب بہت ہی مفصل بیانیہ ہے.